आर्मी चीफ के अहल खाना की टैक्स मालूमात के लीक होने पर तहकीकात का हुक्म। इंडोनेशिया में जलजले से 40 से जायद अफराद हलाक। और जानिएगा कि नॉर्मल डिलीवरी के जरिए पैदा होने वाले बच्चों में कुव्वत मुदाफियत ज्यादा क्यों होती है। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। वजीर खजाना इसहाक डार ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अहले खाना की टैक्स मालूमात के गैर कानूनी तौर पर लीक होने का सख्त नोटिस लिया है। वजारत खजाना के एलामिये के मुताबिक इसहाक डार ने आर्मी चीफ के अहले खाना की टैक्स मालूमात के लीक होने को राजदारी के कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया है। इसहाक डार ने वजीर आजम पाकिस्तान के मुअव्विन खुसूसी बराए रेवेन्यू तारिक मोहम्मद पाशा को इस सिलसिले में फौरी तौर पर तहकीकात करने और 24 घंटे में रिपोर्ट जमा करवाने की हिदायत की है। उधर पाक अफगान सरहद पर जारी कशीदगी बदस्तूर जारी है, जहां एक जानिब गुज़श्ता रोज चमन में पाक अफगान सरहद पर बाब दोस्ती को आमदोरफ्त के लिए खोल दिया गया। वहीं खैबर पख्तूनख्वा के इलाके पाड़ा चनार के करीब कुरम में पाक अफगान सरहद पर झड़प की इतलात है। मजीद तफसील खुदाए नूर नासर से। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके पाड़ा चिनार के करीब कुरम में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद पर एक झड़प में एक पाकिस्तानी फौजी हलाक जबकि 9 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनमें एक खातून और बच्चा भी शामिल है। पाड़ा चिनार अस्पताल के MS के मुताबिक जख्मियों में 7 फौजी हैं और ये झड़प दोनों ममालिक के दरमियान जमीन के तनाजा पर शुरू हुई है, जिसने शिद्दत इख्तियार कर ली थी। वफाकी वजीर साजिद थूरी ने एक बयान में वाक़े की मजम्मत की है और कहते हैं कि अफगानिस्तान की जानिब से खरलाची और बोड़की में पाकिस्तान की कुरम बॉर्डर की खिलाफ वर्जी और शहरी आबादी को निशाना बनाना काबिल मुज़म्मत है। उधर इस्लामाबाद में धरने और एहतजाज से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो दरख्वास्त दायर की गई थी वो ज़िले इंतजामिया के मुताबिक अब गैर मौसर हो चुकी है। मजीद तफसील नादिया सुलेमान से। इस्लामाबाद की जिला इंतजामिया ने एडवोकेट जनरल के तवस्सुत से अदालत को बताया कि जिला इंतजामिया रवात के करीब PTI को जलसा करने की इजाजत दे सकती है। साबिक वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमे की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर PTI कोई गैर कानूनी काम करती है तो अदालत का 25 मई का फैसला मौजूद है, जो कि अदालत ने PTI के लॉन्ग मार्च से मुतालिक दिया था। सुप्रीम कोर्ट PTI के लॉन्ग मार्च को रोकने से मुतालिक जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर कामरान मुर्तजा की दरखास्त को ये कहकर मुस्तरद कर चुकी है कि अदालत किसी भी इक़दाम को होने से कबल उसके बारे में कोई हुक्म जारी नहीं कर सकती। सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्वेशन भी दी कि हुकूमत के पास लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए बहुत से कानूनी इख्तियारात मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ ने 26 नवंबर को फैजाबाद के मकाम पर पुरअमन जलसे और धरने के लिए रावलपिंडी इंतजामिया से इजाजत मांग ली है। इस दरख्वास्त के मुताबिक PTI 26 नवंबर को फैजाबाद के करीब पुरअमन धरना देगी, जिसकी क़यादत साबिक वजीर आजम इमरान खान करेंगे। मजीद तफसील हसन अब्बास से। इमरान खान की रावलपिंडी कॉल के तनाजुर में इस्लामाबाद पुलिस ने कहा है कि 26 नवंबर को रावलपिंडी से इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों को बंद किया जा सकता है, जिससे लोगों को मुश्किलात पेश आ सकती हैं। एक बयान में वफाकी दारुल हुकूमत की पुलिस ने कहा कि इस्लामाबाद में कोई भी सियासी सरगर्मी कानून के मुताबिक और इस्लामाबाद इंतजामिया की इजाजत से होगी। ड्यूटी पर तैनात तमाम एहलकारों को जदीद टेक्नोलॉजी से लेस किया गया है और एहलकारों को ड्रोन्स और बॉडी कैमरे मुहैया कर दिए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक मतवक्का सियासी जमात के जलसे के बारे में खतरात का तखमीना और तमाम तर सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ हमले के मुल्जिम राना तनवीर को रिहा करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने वफाक और पंजाब की रिहाई के खिलाफ अपीलें मुस्तरद कर दी हैं। मजीद तफसील मोहम्मद सुहेब से। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। मुजरिम राना तनवीर के वकील हशमत हबीब ने दलाइल देते हुए कहा कि इनके मौक्कल की उम्र कैद की सजा पूरी हो चुकी है। वकील हशमत हबीब का कहना था कि सजा पूरी होने के बावजूद राना तनवीर को रिहा नहीं किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि उम्र कैद की मुद्दत 14 साल है। मेरे मौक्कल को जेल में कैद तकरीबन 20 साल हो चुके हैं। मुजरिम के वकील का कहना था कि जेल हुकाम की जानिब से सजा पूरी होने पर राना तनवीर को रिहा नहीं किया जा रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने रिहाई का हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए वफाक और पंजाब की अपीलें खारिज कर दी। स्कॉटलैंड और हॉलैंड में की जाने वाली एक नई तहकीक के मुताबिक किसी वैक्सीन के जवाब में हमारे मुदाफियाती निजाम के रद्दअमल का इन्हसार इस बात पर होता है कि हमारी पैदाइश कैसे हुई थी। मजीद तफसील नाजिश फैज से। स्कॉटलैंड और हॉलैंड में की जाने वाली एक नई तहकीक में देखा गया है कि नॉर्मल डिलीवरी या कुदरती तरीके से पैदा होने वाले बच्चों में वैक्सीन लगाने के बाद पैदा होने वाली एंटीबॉडीज की मिकदार ऑपरेशन यानी C-सेक्शन के जरिए पैदा होने वाले बच्चों के मुकाबले में दुगनी होती है। माहिरीन कहते हैं कि इस फर्क की वजह कुव्वत मुदाफत पैदा करने वाले वो अच्छे बैक्टीरिया हैं जो पैदाइश के वक्त हमारे जिस्म में जमा हो जाते हैं। अगरचे ऑपरेशन से पैदा होने वाले बच्चों में भी कुव्वत मुदाफत या कुदरती तहफ़्फ़ुज़ मौजूद होता है, ताहम हो सकता है उन्हें नॉर्मल डिलीवरी से पैदा होने वाले बच्चों की निस्बतन ज्यादा प्रोबायोटिक या वैक्सीन की इजाफी खुराक देना पड़े।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. انڈونیشیا کے صوبے ویسٹ جاوا میں آنے والے 5.6 شدت کے زلزلے نے اب تک کی اطلاعات کے مطابق 45 افراد کی جانیں لے لی ہیں. حکام کے مطابق ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے. جاوا کی مقامی حکومت کی جانب سے جاری بیان میں جہاں 45 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کی گئی ہے، وہیں سینکڑوں افراد کے زخمی ہونے کا بھی بتایا گیا ہے. بلوچستان سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں دارالحکومت کوئٹہ میں ایک عدالت نے راضی نامے کی بنیاد پر 3 بھائیوں کے قتل کے الزام میں گرفتار ان کے چوتھے بھائی کو قتل کے مقدمے سے بری کر دیا ہے. تفصیلات کے ساتھ کوئٹہ سے محمد قاسم. چمن سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر ناصر خان اچکزئی کے 3 بیٹوں ذریعہ خان، سیدال خان اور زرنگ خان کے قتل کا واقعہ رواں سال 26 ستمبر کو پیش آیا تھا. پولیس نے تیرے قتل کے الزام میں ان کے چوتھے بھائی کو گرفتار کر کے مقدمے کا چالان ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج 5 کوئٹہ کی عدالت میں جمع کیا تھا. SHO امیر محمد پولیس اسٹیشن کوئٹہ جاوید بزدار نے فون پر BBC کو بتایا کہ چونکہ والدین نے قتل کے الزام میں گرفتار چوتھے بیٹے کو معاف کیا اور راضی نامہ 19 نومبر کو عدالت میں جمع کیا، جس پر عدالت نے ملزم کو قتل کے مقدمے سے بری کر دیا. امریکہ میں لیبارٹری میں تیار کیے گئے گوشت کے ایک پروڈکٹ کو انسانی خوراک کے اعتبار سے محفوظ قرار دے دیا گیا ہے. مزید تفصیل زبیر اعظم سے. امریکی ادارے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے سیل کلچرڈ چکن کو محتاط معائنے کے بعد منظوری دی ہے. اس چکن کو اسٹیل کے ڈبوں میں اپ سائڈ فوڈز نامی ایک کمپنی نے تیار کیا ہے. اسے بنانے کے لیے زندہ جانوروں کی خلیات استعمال کر کے اس کی لیب میں افزائش کی گئی. امریکی محکمہ زراعت کے ایک جائزے کے بعد اس پروڈکٹ کو فروخت کیا جا سکے گا. FDA نے کہا ہے کہ اس نے یہ فیصلہ کمپنی کی فراہم کردہ معلومات اور ڈیٹا کی بنیاد پر کیا ہے اور فی الحال اس بارے میں کوئی سوالات نہیں. سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ عام یورپی خوراک کے مقابلے میں ایسی خوراک کی تیاری سے زمین پر 80% سے زیادہ دباؤ کم کیا جا سکے گا. اور اب سپورٹس راؤنڈ اپ. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. انگلینڈ کے خلاف 3 ٹیسٹ میچوں کی ہوم سیریز کے لیے پاکستان کی 18 رکنی کرکٹ ٹیم کا اعلان کر دیا گیا ہے. ٹیم میں 2 نئے کھلاڑی لیگ اسپنر ابرار احمد اور فاسٹ بالر محمد علی شامل کیے گئے ہیں. ابرار احمد نے اس سیزن کی قائد اعظم ٹرافی میں اب تک سب سے زیادہ 43 وکٹیں حاصل کی ہیں. محمد علی نے اس سال قائد اعظم ٹرافی کے 6 میچوں میں 24 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا ہے. لیگ اسپنر یاسر شاہ ٹیم میں جگہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو پائے. ان کے علاوہ حسن علی اور فواد عالم بھی ڈراپ کر دیے گئے ہیں. فواد عالم نے آسٹریلیا کے خلاف ٹیسٹ سیریز کی 4 اننگز میں صرف 33 رنز بنائے تھے، جبکہ سری لنکا کے خلاف ایک ٹیسٹ میچ میں وہ 25 رنز بنا پائے. پاکستانی ٹیم ان کھلاڑیوں پر مشتمل ہے: کپتان بابر اعظم، محمد رضوان، عبداللہ شفیق، ابرار احمد، اظہر علی، فہیم اشرف، حارث رؤوف، امام الحق، محمد علی، محمد نواز، وسیم جونیئر، نسیم شاہ، نعمان علی، سلمان علی آغا، سرفراز احمد، سعود شکیل، شان مسعود اور زاہد محمود. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ 1 دسمبر سے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا. قطر میں منعقدہ فٹ بال ورلڈ کپ میں آج 3 میچز شیڈولڈ ہیں. ایران کا مقابلہ انگلینڈ سے ہے. ویلز کی ٹیم امریکہ کے مد مقابل ہے، جبکہ سینیگال کا میچ ہالینڈ کے خلاف ہے. گزشتہ رات افتتاحی میچ میں ایکواڈور نے میزبان قطر کو 2 گول سے ہرا دیا تھا. سابق عالمی نمبر 1 نوویک جوکووچ نے ATP ٹور فائنلز جیت لیا. فائنل میں انہوں نے ناروے کے کیسپر روٹ کو 7-5 اور 6-3 سے شکست دی. بھارت میں کھیلی جانے والی وجے ہزارے ٹرافی کے 50 اوورز کے میچ میں تامل ناڈو نے اروناچل پردیش کے خلاف 2 وکٹوں پر 506 رنز بنا ڈالے، جو ون ڈے کرکٹ میں کسی بھی ٹیم کا سب سے بڑا اسکور ہے. بیٹسمین نارائن جگادیسن نے 277 رنز کی اننگز کھیلی، جو ون ڈے کرکٹ میں کسی بھی بیٹسمین کا سب سے بڑا انفرادی اسکور بھی ہے. اور اب پاکستان میں موسم کی صورتحال اسرار الحق سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا. تاہم آئندہ 24 گھنٹوں میں بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم کی یہی صورتحال برقرار رہنے کا امکان ہے. تاہم پنجاب کے میدانی اضلاع میں صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے. محکمے کے مطابق آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کلام -5، زیارت -4، ہنزا، اسکردو اور استور میں -3، جبکہ بگروٹ اور کلات میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آئیے BBC Urdu.com پر. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے.